ओके जनाब, शहर की दुनिया में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं एक नए व्लॉग में। और सीन ये है कि भाई इस वक्त जो है 5 बज रहे हैं और आज 5 बजे 9 फरवरी है और इस वक्त पूरे 24 घंटे हो गए। और इस वक्त अभी तक जो इलेक्शन सन 2024 जो कल हम लोग वोट डाल के आए थे उसका फ़ैसला आज तक नहीं है, अभी तक नहीं आया। और अभी भी मैं रात को 3 बजे तक मैंने टीवी देखा और रात में मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी। मुझे सुबह से बहुत बुखार है, सर्दी भी बहुत लग रही है और टेंशन भी है। और टेंशन इस बात की है कि हम लोगों ने बहुत मेहनत की थी। कल 8 फरवरी को हम सब अपनी पूरी फैमिली के साथ, बल्कि मैं नहीं पूरा पाकिस्तान निकला था। हम सब बड़े दिल से, बड़े दिलो जान से वोट डाल के आए थे और हमने कहा था कि हमारा पाकिस्तान में वोट डालना बहुत ज़रूरी है। मैंने भी बहुत व्लॉग में लोगों को मैसेज दिए, पूरी दुनिया ने, पूरे पाकिस्तानियों ने एक दूसरे को मैसेज दिए कि कल निकलो पाकिस्तान के खातिर। और कल आवाम निकली और आवाम निकली। आवाम ने अपनी जो फ्रस्ट्रेशन थी, अपना जो गुस्सा था वो वोट के ज़रिए, क्योंकि देखें पाकिस्तानी आवाम के पास इस वक्त कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक ही ताकत है, वो ये है वोट। जब 5 साल बाद हमारे मुल्क में इलेक्शन होते हैं तो पाकिस्तानी आवाम सेलेक्ट करती है कि कौन किसको आना चाहिए, कौन हमारे मुल्क के लिए सही है। और यही वजह थी कि कल पूरा पाकिस्तान निकला, ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े। मैं इतने दिल से, मैं हमेशा वोट डालता हूँ, मैं कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने वोट नहीं डाला, चाहे वो कोई भी तंजीम हो, किसी को भी मैं सपोर्ट करूँ, लेकिन मैं वोट डालने ज़रूर जाता हूँ। क्योंकि देखिए मेरा वोट काउंट नहीं होता, भले काउंट ना हो या कुछ भी हो जाए, लेकिन कम से कम मेरे दिल को ये तसल्ली मिलती है कि मैंने वोट डाला है अपने पाकिस्तान के खातिर। और कल पूरे पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं उन्होंने वोट डाला था। और फिर उसके बाद हम रात को, पूरी रात हम लोगों ने इंतज़ार किया। कल आप यकीन माने, मैं रात के 3 से 4 बज गए थे, मैं टीवी देख रहा था, रिज़ल्ट अनाउंस हो रहे थे। कल नेटवर्क बंद कर दिया, फिर रिज़ल्ट नहीं आ सके, मुख्तलिफ ट्रांसमिशन में बोला गया, इलेक्शन कमीशन अपने घर चले गए, पता नहीं क्या क्या नहीं हो रहा था। और अभी तक ये हाल है कि रात में जो रिज़ल्ट था, मैं खुद इस बात का गवाह हूँ कि रिज़ल्ट कुछ और था और अभी जब सुबह उठे हम तो रिज़ल्ट कुछ और है। और आपको पता है ये इतिहास जो है पाकिस्तान की हिस्ट्री में हमेशा से रहा है कि जब भी पाकिस्तान में इलेक्शन होते हैं, पूरी पाकिस्तानी अवाम इलेक्शन में वोट डालने जाती है तो रात को सब जीत रहे होते हैं और जब सुबह उठते हैं तो जीतता वही है जिनको वो लोग जानते हैं। मतलब जो आपको पता है कौन लोग हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान में ये लोग आएँ, तो वही लोग आते हैं, उन्हीं की मर्ज़ी चलती है भाई, हमारी आवाम की मर्ज़ी तो चलती नहीं है। तो यही वजह है। लेकिन पता है कभी कभार मैं सोचता हूँ कि वो लोग भी सही थे जो अपने घरों से नहीं निकले। वो कह रहे थे कि यार अबे कोई फ़ायदा नहीं है पाकिस्तान में वोट डालने का, क्योंकि आप वोट डालने जाओगे कोई फ़ायदा नहीं होगा, जीतना उसी को ही है, रात को कुछ और होगा, सुबह रिजल्ट कुछ और आएगा। और वाकई वही हुआ कि रात में पाकिस्तानी अवाम ने कल 8 फरवरी को अपना फ़ैसला सुना दिया। लेकिन रात में जो अनाउंसमेंट हो रही थी, रिजल्ट आ रहे थे, नताइज आ रहे थे, वो कुछ और थे और सुबह उसके उलट हो गया। जो जीत रहा था वो हार गया और जो हारना था वो जीत गया। तो अब ये हाल है इस मुल्क का। अब अंदाज़ा करें जो लोग इस मुल्क को छोड़कर जा रहे हैं वो इसी वजह से जा रहे हैं कि इस मुल्क में रहना अब हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि इस मुल्क में अब हमारा कुछ भी नहीं है, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल कुछ नहीं है। क्योंकि हम वोट के ज़रिए भी, एक वोट की ताकत है, वो भी हम डालने जाते हैं इतनी मेहनत से, इतनी गर्मी में अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ लंबी लंबी लाइनों में लगते हैं। तो पागल के बच्चे जो वोट डालने हैं, कोई हमारे यहाँ पर चे लिखा हुआ है कि हम वोट डालने जा रहे हैं? अरे भाई पाकिस्तान से मोहब्बत करते तो जा रहे हैं ना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो तो गए नहीं, कल उन्होंने टीवी देखा, कल उन्होंने पार्टियां की, कल घर में एंजॉय किया और वो आज हम पे हंस रहे हैं, हमारी शक्लों पे हंस रहे हैं कि जिन लोगों ने वोट डाले ना, कल जो अंगूठे पे निशान दिखा रहे थे, ये देखो भाई वोट डाल के आया हूँ। बहुत पाकिस्तान में सब लोगों ने अपनी तस्वीरें लगाई, मैंने वोट डाला है। तो कल, आज जो लोग कल नहीं गए थे ना वोट डालने, आज वो हंस रहे हैं हमारी शक्लों पे कि क्या हुआ, वो रिजल्ट आया ना। जाने ना जाने को कोई फ़ायदा नहीं होता भाई। तो ये तो बात है यार, इस मुल्क का ये तो हाल है। मीडिया चीख रहा है, हर चैनल पे चीखो पुकार लगी हुई है कि भाई क्या इलेक्शन के रिजल्ट आ रहे हैं, रात को कुछ और थे, जो हार रहा था वो जीत रहा है, जो जीत रहा था उसको हरा दिया। मतलब समझ में नहीं आ रहा कि इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा और हमारी आने वाली नस्लें जो है ना, हमारे छोटे छोटे बच्चे जो हैं उनका क्या होगा। मेरी तो तबीयत यकीन माने इतनी ख़राब है, ये देखिए मैं टैबलेट, मैंने पैनाडोल जो है ना, ये रात में मैंने बुखार के मारे मेरी हालत ख़राब थी, तो मैंने बोला यार ये पैनाडोल खाकर जो है ना अपने आप को रोक रहा हूँ मैं, क्योंकि टेंशन भी बहुत है। और पता है मैं इस वजह से टेंशन में हूँ कि भाई मुझे अपने पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत है
اور میں اپنے ملک سے بہت محبت کرتا ہوں، میں اپنی پاک فوج سے بھی محبت کرتا ہوں، میں اپنے فورسز سے بھی محبت کرتا ہوں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہمارے ملک کی ترقی نہیں چاہتے، جو ہمارے ملک میں جو عوام ہے نا ان کی سننا نہیں چاہتے، وہ بس اپنی مرضی چلاتے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں ایسے جو اس ملک پہ ناصور ہیں، اور میں تو بولتا ہوں کہ پاکستانی عوام جو ہے نا، اس وقت وزیر اعظم کون بنے گا یہ نہیں پتہ، لیکن جو تجزیہ ہے لوگوں کا وہ یہی ہے کہ اب یہ حکومت کوئی بھی بنے لیکن 3 سے 4 مہینے زیادہ نہیں چل سکے گی، چاہے آپ کے کوئی بھی پارٹی سے آپ کا تعلق ہو، میں نے جس کو ووٹ ڈالا ہے وہ آئے نہ آئے، صحیح ہے نا، کیونکہ یہاں سب کچھ چینج ہو چکا ہے رات میں، اور اب صبح کے نتائج کچھ اور ہے۔ اب یہ حکومت کس کی بننی ہے، سب مکس پلیٹ بنے گی، اور پھر دوبارہ سے یہی ہوگا 3-4 مہینے بعد یہ الیکشن برباد ہو جائیں گے، ہم نے جو محنت کی تھی، اور پھر دوبارہ سے الیکشن ہوں گے، پھر دوبارہ کہا جائے گا کہ بھائی الیکشن ہو رہے ہیں۔ تو یہ سلسلہ جو ہے نا بھائی، میں تو کہتا ہوں کہ بھائی اپنے گھر میں رہو، اپنے بچوں کو پالو اور اپنا گھر چلاؤ، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے، نہ ہمیں بولنے کی چاہیے، نہ ہمیں جو ہے نا کسی کو سپورٹ کرنا چاہیے، سب بیکار ہے، سب بیکار کی باتیں۔ اس ملک کا کچھ نہیں ہو سکتا بھائی، میں ہار گیا، میں اس وجہ سے ہار گیا کیونکہ میں برسوں سے الیکشن میں ووٹ ڈال رہا ہوں۔ کل میری رات کو طبیعت بھی خراب ہو گئی، اور میں صبح سے میں ٹینشن میں تھا کہ یار کیا ہوگا، اتنی ساری عوام نکلی تھی پاکستانی۔ آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ بات کو اٹھا رہا ہے کہ یار کل جو عوام نکلی ہے پاکستان کی، بلکہ ایک بندے نے، انڈیا کا ایک بندہ ہے، اس نے ٹویٹ کیا ہے، بنگلہ دیش کی عوام اور انڈیا کی عوام سے زیادہ بہادر ہے پاکستانی عوام، جس نے کل جا کے ووٹ ڈالا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس کا مطلب یہ ہوا پوری دنیا میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی عوام جو ہے بہادر ہے، بریو ہے، جنہوں نے کل جا کے اپنے غصے میں ٹھپے لگائے، اور اس پہ ٹھپا لگایا ہے جس کو وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئے تاکہ اس ملک کا نظام ٹھیک ہو سکے، ہمارے بچوں کا مستقبل صحیح ہو سکے۔ لیکن نہیں ہوگا، کیونکہ جب تک وہ ناسور لوگ جو اس ملک کو کھا رہے ہیں نا کیڑے مکوڑوں کی طرح، جب تک ان منوسوں کا کیا گما نہیں ہوگا نا، جب تک اللہ تعالیٰ ان پہ عذاب نازل نہیں کرے گا، جب تک اس ملک کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور وہ انشاءاللہ وہ وقت آ گیا ہے کہ اب جن لوگوں نے الیکشن میں ووٹ ڈالے تھے، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ بھائی ہاتھ اٹھا کے دعا کریں یار، جو بزرگ، جو مائیں، میں اپنی ماں کو لے کے گیا تھا الیکشن میں ووٹ ڈالنے کے لیے، میری والدہ چل نہیں سکتی ہیں، میں ان کو ہاتھ پکڑ کے لے کے گیا، میں نے اپنی والدہ کی وجہ سے ووٹ ڈالا ہے، جس کو انہوں نے کہا میں نے اس کو ووٹ ڈالا۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میں اپنی ماں سے ہاتھ اٹھا کر، بلکہ جھولیاں اٹھا کر دعا کرواؤں گا، کیونکہ ماں کی دعا رد نہیں ہوتی ہے، اور میں یہ دعا کرواؤں گا کہ آپ دعا کریں کہ میرے ملک کے جو دشمن ہیں نا، جو لوگ چاہتے ہیں اس ملک میں انصاف نہ ہو، اس ملک میں قانون نام کی کوئی چیز نہ ہو، اس ملک میں عوام کو کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں نا، ان سب کو نیست و نابود ہو جائیں، اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے جو میرے ملک کے دشمن ہیں، جو میری ملک کی عوام کے دشمن ہیں۔ یہ بہت دل دکھا ہے، اور آپ کا بھی دل دکھ رہا ہوگا، اور اسی وجہ سے میں نے سوچا کہ یہ ولاگ میں آپ سے کچھ باتیں کر لیتا ہوں کہ کل کی محنت ہماری سب کی ضائع ہو گئی، کوئی فائدہ نہیں ہوا ووٹ ڈالنے کا، میں ہار گیا، وہ لوگ جیت گئے جو گھر میں تھے، جنہوں نے ووٹ ہی نہیں ڈالا، آج وہ ہماری شکلوں پہ ہنس رہے ہیں کہ یار کیا فائدہ ہوا تمہارے ووٹ ڈالنے کا۔ آخر وہی ہوا جو برسوں سے چلا آ رہا ہے کہ ووٹ جو جیتا تھا، مطلب جو جیت رہا تھا اس کو ہرا دیا، جو ہار رہا تھا وہ جیت گیا۔ یہ سارے لوگ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں، اور کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب کیا ہوگا، کون وزیر اعظم ہوگا، آئی ڈونٹ کیئر، اور اب میں اس ٹاپک پہ بات بھی نہیں کروں گا آپ لوگوں سے، میں ولاگ بھی نہیں بناؤں گا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ میرے خیال سے بیکار ہے، ہمارا کانٹینٹ بیکار ہو جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم انٹرٹینمنٹ، بچوں کے ساتھ ہلا گلا، وہی صحیح ہے۔ بس دل کی بھڑاس ہے جو میں نے آج نکالی ہے، اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی دعا کریں، جو لوگ ووٹ ڈالنے گئے تھے بس دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں جو ناصور لوگ ہیں نا، جن کی وجہ سے آج یہ ہو رہا ہے کہ الیکشن میں نتائج چینج ہو رہے ہیں، دھاندلی کی جا رہی ہے، اور میرے ملک کے لوگوں کی جو محنت ہے نا اس کو ضائع کیا جا رہا، اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے، بس میری یہی بد دعا ہے۔ شیئر کیجئے، تمہیں لائک، فالو، سبسکرائب۔ میرا دل کچھ بھی ہو، میں اپنے ملک سے بہت محبت کرتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔